बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बीबीसी उर्दू के बकौल आज इमरान खान का लहजा सख्त था। यह लहजा सख्त कब हुआ? इमरान खान के ऊपर आज दो बातें हैं कि क्या फर्दे जुर्म आयद हुई है कि नहीं हुई। सरकारी वुकला या प्रोसिक्यूटर कह रहे जी हो गई है, इमरान खान के वुकला कह रहे हैं कि नहीं, उनके ऊपर किसी किस्म की अभी जो फर्दे जुर्म है वो आयद नहीं हुई क्योंकि उन्होंने चार्जशीट के ऊपर दस्तखत ही नहीं किए। खैर, ये तनाज़ा अपनी जगह के ऊपर है। इमरान खान को आज चार्जशीट पढ़ के सुनाई गई, जो 3 इल्जामात थे वो अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन उसके बाद जो इमरान खान तपे और जलती के ऊपर मजीद तेल पड़ा वो आप तक पहुंचाना और बताना बहुत जरूरी है। इमरान खान के ऊपर जब जज साहब ये पढ़ के सुना रहे थे फर्दे जुर्म, तो इमरान खान ने कहा कि मेरा ये भी जुर्म एक शामिल कर लें कि मैंने मुल्की और गैर मुल्की स्टैब्लिशमेंट को बेनकाब किया, ये जुल्म है और ये जुल्म मेरे जुर्म में शामिल कर लें। उन्होंने कहा कि मेरी हुकूमत गिरा के हमें ही मुल्जिम बना दिया गया है। ये कैसे हो सकता है कि जिसकी हुकूमत गिरी हो वही मुल्जिम हो? अच्छा, उसके बाद अदालत ने कहा जी आप ऐसा ना करें, गलत बात ना करें, आपका लहजा मुनासिब नहीं है। बीबीसी उर्दू के बकौल उनके मुताबिक इस हवाले से इमरान खान का लहजा उस वक्त इंतहाई सख्त था। जज अबुल असनाद जुल्करनैन ने कहा कि बतौर वजीर आजम इमरान खान ने साइफर को रखने का उनका इख्तियार नहीं था। साइफर को जानबूझकर अपने मफाद के लिए गलत इस्तेमाल किया। इस अमल से मुल्क के तशख़्ख़ुस और कौमी सलामती को नुकसान पहुंचा। तो इमरान खान ने कहा जज साहब इसमें एक फिक्रा और शामिल कर दे। बड़ा जुल्म किया जो जनरल रिटायर्ड बाजवा और डोनाल्ड लू को एक्सपोज किया। जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा और डोनाल्ड लू को बचाने के लिए तमाम ड्रामा हो रहा है। यह आज मुकालमा वहां पे हुआ और इमरान खान किसी तौर पे भी अभी उस मूड में दिखाई नहीं दे रहे जिसमें वो डिफेंसिव हो या वो उस तरफ हो। अच्छा, इस सारी सूरत हाल के दौरान जब इमरान खान खामोश हुए तो शाह महमूद कुरैशी जो है वो बोल पड़े और शाह महमूद कुरैशी ने यह कहा कि जज साहब, वजीर खारजा जो होता है वो चीफ डिप्लोमैट कहलाता है दुनिया भर में, और उनका मैंने बहुत ज्यादा साइफर्स देखे हैं। आखिर क्या वजह थी कि यह साइफर मेरी नजरों से ओझल रखा गया? एक सवाल तो यह है, और यही बात उनका, अगर आपने फेयर ट्रायल नहीं करना तो फिर जो फैसला आपको ऊपर से आया है या कहीं से आना है वो लाए और सुनाए और खेल खत्म करें। यही इमरान खान ने कहा था आज साइफर वाले जज को कि अबुल असनाद साहब, अगर आपने फेयर ट्रायल के तकाजों को पूरा नहीं करना तो ये बोझ सारी उम्र आपकी जात के ऊपर रहेगा और ये आपके साथ चलेगा। अब उसको लेके जज साहब जो थे उनका नहीं, मैं इस केस को सुन रहा हूं, आप मुनासिब बात करें। हुमायूं दिलावर भी ऐसे ही दावे करते थे कि मैं ये कर दूंगा। फिर अबुल असनाद जुल्करनैन आए तो ये भी कहते थे कि जनाब मैं दिलावर नहीं दलेर हूं, लेकिन एक बात तय है, जहां पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस खड़े ना हो सकें, जहां पे हाई कोर्ट के जजेस खड़े ना हो सकें, वहां पे एक लोअर कोर्ट का जज बेचारा कितना कुछ स्टैंड ले सकता है या वो कितना कोई फेयर ट्रायल चला सकता है, ये हम सबको पता है। ये सब जो केसेस हैं इसके अंदर इमरान खान को सजा बनती है नहीं बनती, सुनाई जानी है। साइफर का लुबे लुबाब ये है कि अगर वजीर आजम समझता है उसकी हुकूमत के खिलाफ साजिश हुई है और वो अपनी कौम को नहीं बताएगा साजिश हुई है तो किसको बताएगा? यानी कहा जा रहा है कि अगर आपके खिलाफ साजिश हुई है चुप करके घर चले जाएं, आप हथियार डाल दें, आप ना बताएं आपके साथ क्या हुआ है। आप बताएं ना कि इमरान खान ने साइफर में से क्या पढ़ के लोगों को सुनाया। कोई सवाल का जवाब नहीं है, बाकी बातें भी किसी किस्म की उनके सामने नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो है वो तकरीरें और कहानियां जो है वो अपने सामने है। अच्छा, दूसरी जानिब एक और बड़ा अहम मामला है। आप जानते हैं कि जो जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं वो कोई केस इमरान खान का कहीं और जाने नहीं देते, लेकिन आज जस्टिस आमिर फारूक साहब का पता साफ हुआ। एक तो 4 दिसंबर वाला जो ट्रायल है उसको लेके कल जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का सिंगल बेंच फैसला केस सुनेगा इमरान खान का। एक तवील अरसे के बाद जो है वो जस्टिस आमिर फारूक के अलावा कोई सिंगल बेंच होगा। अब ये क्यों हुआ है? उसकी वजह यह है आज
عمران خان نے باقاعدہ درخواست دائر کر کے جسٹس عامر فاروق صاحب کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور یہ پہلی بار نہیں ہے، وہ متعدد بار پہلے بھی عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں۔ کسی جج کے لیے اس سے زیادہ امبیرسنگ کیا ہوگا؟ ایک بار نہیں، دو بار نہیں، متعدد بار وہ کہتے ہیں مجھے آپ سے انصاف کی توقع نہیں ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ مہربانی کریں آپ میرے کیسز سے الگ ہو جائیں، اور باقاعدہ فہرست دی ہے کہ یہ کیسز تھے، ان کیسز میں آپ ساتھ رہے۔ میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ کہا واقعات کی ایک تحویل فہرست ہے جو چیف جسٹس عامر فاروق پر عدم اعتماد کی وجہ بنی ہے۔ چیف جسٹس کا آفس سنبھالنے کے بعد جسٹس عامر فاروق نے عمران خان کے معاملے میں ون مین ہائی کورٹ کا تاثر دیا۔ انٹرا کورٹ اپیلوں کے علاوہ ہر سنگل اور دو رکنی بینچ میں چیف جسٹس عامر فاروق نے خود کو شامل کیا۔ اب تک عمران خان کی 120 درخواستوں پر چیف جسٹس عامر فاروق سماعت کر چکے ہیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق کی وجہ سے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ کے ٹرائل خلاف قانون چلایا گیا۔ وجہ فیصلہ محفوظ کر دیتے ہیں، اس دوران اگلا جج فیصلہ کر کے نکل جاتا ہے، وہ کہتا ہے اچھا نہیں یہ تو درخواست غیر مؤثر ہو گئی ہے۔ بڑا آسان سا طریقہ ہے۔ اور دوسری جانب جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں نواز شریف کا کیس ہوتا ہے، اسی دن فیصلہ ہوتا ہے۔ فیصلہ محفوظ ہونے کے 7 یا 7.5 منٹ کے بعد فیصلہ بھی سنا دیتے ہیں، لیکن عمران خان کا محفوظ کردہ فیصلہ 7.5 دنوں میں بھی سنا دیں تو یہ بہت جلدی ہوتا ہے، لیکن عام طور پہ ایسا ہوتا نہیں۔ آگے مزید لکھا، کاغذات نامزدگی میں اپنے زیر کفالت افراد کی تعداد سے متعلق کیس بھی چیف جسٹس عامر فاروق نے سماعت کی۔ درخواست گزار کی طرف سے سنگل رکنی بینچ پر اعتراض کے بعد 3 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا۔ 3 رکنی بینچ نے اکثریتی فیصلہ دیتے ہوئے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف درخواست کو مسترد کیا، لیکن اس کو فیصلے کو نہ صرف ہٹایا گیا، آپ کو یاد ہوگا وہ ٹیریان وائٹ والا کیس تھا جس پہ 2 رکنی بینچ نے وہ فیصلہ اپنا جاری کر دیا، جس عامر فاروق صاحب نے نہیں کیا، تو پھر کہا ہم ریکانسٹیٹیوٹ کریں گے بینچ کو، لیکن وہ نہ بینچ دوبارہ بنا نہ آگے، لیکن جس عامر فاروق صاحب پتہ نہیں اتنا پرسنل ان چیزوں کو کیوں لیتے ہیں۔ اچھا اب ایک معاملہ اور ہے، چونکہ اب جس عامر فاروق صاحب والا بھی ہے، کل ایک اور مجھے وہ خبر ہے کہ آج عمران خان نے جو باتیں کی ہیں وہ بھی رپورٹ ہو گئی ہیں، جس میں وہ کہہ رہے ہیں جی میرا تو جرم یہ ہے کہ میں نے وہ ان کو ایکسپوز کیا ہے۔ تو اب ایف آئی اے نے درخواست دے دی ہے جناب کہ جو سائفر والا معاملہ ہے اس کو ان کیمرہ کیا جائے۔ پہلے صحافیوں کو روکا گیا، اب وکیلوں کے ذریعے بات آ جاتی ہے، باقی چیزیں، تو ان کیمرہ کیوں کرنا؟ تو اب اس کے اوپر عدالت نے نوٹسز جاری کر دیے ہیں، کل اس کے اوپر سماعت ہوگی، تو ان کیمرہ کر کے بھی آپ پہلے بھی کون سا اوپن ٹرائل ہے، کون سی پبلک کو اندر جانے دیتے ہیں، آپ ذرا یہ بتائیے گا۔ اور اس کے علاوہ کون سے صحافی ہیں جن کو جانے کی اجازت ہوتی ہے؟ وہ جو صحافی جاتے ہیں ان کا بھی کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کون سے صحافی ہیں۔ اچھا اس کے بعد سپریم کورٹ نے جو آج فیصلہ دیا ہے اس کو کل اس کے اوپر جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کل احتجاج اور کرے گی، اپنی ہڑتال کرے گی۔ اچھا تحریک انصاف سے بلے کا انتخابی نشان واپس لینے کی بہت بڑی خواہش ہے اور خواب ہے، اس کے لیے بھرپور کام ہو رہا ہے۔ ایک تو کل درخواستوں کے اوپر سماعت ہے، وہ جو اکبر ایس بابر اور باقی سب نے کیا ہوا ہے، اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کو انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق ایک اور موقع دینے کا فیصلہ کرتے ہوئے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 18 دسمبر کو طلب کر لیا ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو نوٹس جاری کیا گیا وہ بڑا دلچسپ، اس میں لکھا گیا ہے کہ تحریک انصاف کے حالیہ انٹرا پارٹی الیکشن بادی نظر میں پارٹی آئین اور الیکشن ایکٹ کے مطابق نہیں ہے، اور یہ رکن کہہ چکے ہیں کہ اب ہم الیکشن کا دوبارہ موقع نہیں دیں گے۔ آرٹیکل کا حوالہ دیا تھا جس آرٹیکل میں کسی بھی پارٹی سے اس کا انتخابی نشان واپس لیا جاتا ہے، تو وہ کام شروع کر دیا گیا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔